हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आइए अब हम नॉवल के पार्ट नंबर 69 की तरफ बढ़ते हैं। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक जरूर कर दीजिएगा। चले माही बीबी, मैं तो बहुत ही थक गई हूँ, अब सोऊंगी, आप भी लेटे चलें। अरफा माही की चेयर को धकेलती बेड तक लेकर आई थी। उसे बेड पर लिटाकर लाइट ऑफ करके खुद भी सोने के लिए लेट गए थे। फिर कुछ ही देर में उसके हल्के हल्के गहरी सांस पड़े हटाटे भी रूम में गूंजने लगे थे। वो वाकई बहुत थकी थी, लेकिन मेरोसा का अब भूख से बुरा हाल था। दिन में भी उसने कुछ खास नहीं खाया था। रात में सनम, आयशा और सफीन के साथ बातों में वो सब भूल गए थे, जबकि आदि ने कितनी बार उसको टोका था कि वो खाना खा ले, मगर उसे आदि की बात पर ध्यान नहीं दिया था। और अब भूख से चूहे पेट में जंग ला रहे थे, इसी वजह से उसे नींद भी नहीं आ रही थी। उफ, क्या करूं, इतनी भूख लगी है। आरफा भी सो गई है, उसे भी उठाना अच्छा नहीं लग रहा। क्या करूं, क्या खुद चली जाऊं? वो जीरे लब बड़बड़ाती हुई एक नजर आरफा पर डालकर बेड से उतरने लगी थी। आरफा करवट लिए सो रही थी। वो बेड का सहारा लेती बाबूश्का चेयर पर संभल कर बैठी और धीरे धीरे चेयर घसीटते हुए रूम से बाहर निकल गए। वो तो शुक्र है यहाँ सीढ़ियां नहीं थी और फर्श भी बिल्कुल हमार था, इसलिए रूम से निकलकर लॉन्च पार करके वो आसानी से राहदारी तक पहुंच गई थी। उसने अब तक पूरा घर नहीं देखा था, मगर कई बार वो नजमा और आरफा लोगों को यहाँ से आता जाता देख चुकी थी, इसलिए राहदारी पार करती हुई अंदाजे से दाएं तरफ मुड़ गई थी। सामने ही बड़ा सा ओपन किचन बना हुआ था। वो दिल ही दिल में शुक्र अदा करती किचन में डाली हुई थी और अभी फ्रिज का दरवाजा खोल कर खाने का कुछ देख ही रही थी कि अपने पीछे आहट महसूस करके पलटी थे। उसके बिल्कुल पीछे आधी सीने पर दोनों हाथ बांधे खड़ा मुस्कुरा रहा था। एंजल, क्या हुआ, कुछ चाहिए था? उसके करीब आते हुए बोला था और मिरोसा उसकी बेवक्ती आमद पर जी बढ़कर बदमजा हुई थी। कुछ नहीं, बस पानी पीने आई थी, वह निगाहें चुराती बोली और आधी लब बीच का मुस्कुराहट दबा गया था। ओके, मगर मुझे बहुत ही भूख लग रही है, आप प्लीज यहाँ पर बैठे, मैं बस खाना गर्म कर लूँ, फिर आप काफी बना देंगी तो मेहरबानी होगी। कितना वक्त हो गया आपके हाथ की काफी पिए हुए। उसकी चेयर को किचन में रखी डाइनिंग टेबल के आगे करता हुआ फ्रिज से दूध निकालने लगा, फ्रिज से खाना निकालने लगा था और उसके ऐसे बात करने लगा था जैसे उनके बीच काफी खुशगवार ताल्लुकात हों। तभी मेरोसा हैरत से मुंह खोले इस डीठ इंसान को देखने लगी थी। अभी शाम को ही तो इसने इस शख्स को जी बार कर जलील किया था, मगर वो डीठ इब्ने डीठ था, जो उसके किसी बात का पहले की तरह अभी बुरा नहीं मानता था। कुछ देर पहले वो उसे इतना कुछ सुना चुकी थी और वो इतनी जल्दी सब कुछ बुलाकर बड़े धड़ल्ले से उसके लिए काफी की फरमाइश कर रहा था। मुझे काफी बनाना नहीं आता, मेरोसा तर्क का बोली थी। तभी उसकी बड़म आवाज को सुनकर अमर में खाना गर्म करते आदि ने मुड़कर देखा था और जोर से हंस पड़ा। ओ अच्छा, तो ठीक है, फिर बैठकर मुझे कंपनी ही दे दें। खाना गर्म करके आधी प्लेटें और ग्लास वगैरह टेबल पर रखने लगा था। उसके बाद उसने खाना टेबल पर लगाया और मिडोसा के आगे प्लेट रखते हुए गर्मा गर्म बिरयानी उसकी प्लेट में डाली थी। साथ ही फ्रिज से पेप्सी की कैन, सलाद, रायता, चटनी निकाल कर उसके प्लेट के पास रखा। सब कुछ मेरोसा के पसंद का था। मसालेदार बिरयानी के साथ उसे ठंडी पेप्सी बहुत ही पसंद थी। ये बात आदि जानता था। उसने अपनी प्लेट में भी खाना निकाला था और उसके सामने मजे से बैठकर खाना भी शुरू कर दिया था। मेरोसा कन्फ्यूजन से उसको देखती दिल ही दिल में कस कर आ गई थी। बहुत ही कोई ढीर इंसान है ये। मेरोसा ने जलते बुनते अपनी चेयर को आगे बढ़ाना चाहता, मगर ये क्या, उसके चेयर के व्हील को आदि ने अपनी पैर अड़ाकर रोक लिया था। एंजल प्लीज, आप भी खाएं खाना, वरना मैं आपको जाने नहीं दूंगा। पहले खाना खाएं, फिर मैं खुद आपको छोड़ूंगा। अभी बिरयानी के साथ आपकी पसंद की फ्राइड फिश और चॉकलेट आइसक्रीम भी है, जल्दी से शुरू करें। आदि ने उसकी प्लेट में चम्मच रखा और फिर भूख से बेहालती मिरोसा ने भी बिना किसी बहस के खाना शुरू कर दिया था। वो इस वक्त बेहद भूखे थे, जो एक के बाद दूसरी प्लेट भी आसानी से खत्म कर गई थी और साथ ही फ्राइड फिश के बाद अपनी पसंद की चॉकलेट आइसक्रीम खाते वो आदि को यकसर फरमोश कर गई थी। वह मुस्कुराते हुए उसे नसार होते हुए नजर से देख रहा था। उसकी लाई हुई स्काई ब्लू नाइटी में खुले बालों को दाएं कंधे पर डाले वो इतने साल बाद उसकी पसंदीदा रूम में उसकी आंखों के सामने बैठी होती। आदि की तृष्णा आंखों ने 2 साल बाद अपनी बीवी को, अपनी जिंदगी को मुजस्सम अपनी आंखों के सामने देखा था, मगर अब तक ना दिल से रब हुआ था ना आंखें। मेडोसा खुद पर उसकी नजरों की मोहब्बत अच्छी तरह महसूस करती, मगर उसे नजरअंदाज करना उसकी मजबूरी थी। वो जल्दी जल्दी खाना खाकर अपने रूम में जाना चाह रही थी, इसलिए खाना खाकर वो सिंक की तरफ बढ़ गई थी। वो अपने हाथ वॉश करते हुए किचन से बाहर की तरफ बढ़ रही थी कि आदि के आवाज पर अपनी जगह थम कर आ गई। एंजल, दिस इज नॉट फेयर, इतनी बड़ी नाइंसाफी। खुद तो अपनी पसंद का खाना खा लिया, मैंने एक कॉफी की फरमाइश की, उसे भी साफ मना कर दिया। जुल्म नहीं है ये मुझे गरीब पर? आदि की मुस्कुराती आवाज पर मिरोसा ने जरा सा रुख फेर कर उसको देखा था और फिर कुछ सोचते हुए वापस पलट आए थे। काफी, दूध, क्रीम, शक्कर, पैन, मग सब कुछ मेरे सामने रखे। मिरोसा ने अपनी चेयर चूल्हे के आगे लाकर रोकी और आदि का हुक्म दिया था। वो मिरोसा के चेहरे को देख अपनी मुस्कुराहट दबाता उसका मुतलबा सामान उसके सामने ही चूल्हे के पास रखने लगा था।
اور ایک طرف ہٹ کر کھڑا ہو گیا تھا۔ میروسا نے سارا سامان پر ایک نظر ڈالنے کے بعد دوبارہ عادی کو دیکھا تھا۔ چمچ؟ میروسا نے اس کے آگے ہاتھ پھیلایا تھا اور اس بار بھی عادی نے شرافت کے ساتھ ایک چمچ اس کے ہاتھ پر رکھ دیا تھا، اور پھر 10 منٹ کے اندر میروسا نے کافی احتیاط کر کے مگ عادی کے سامنے رکھا تھا۔ میرے لیے کھانا گرم کر کے جو احسان تم نے مجھ پر کیا تھا، یہ مہربانی اسی کا بدلہ ہے۔ کوئی خوش فہمی پالنے کی ضرورت نہیں ہے، مجھے کسی کے احسان لینے کی عادت نہیں ہے۔ اپنی چیئر کو گھسیٹتے ہوئے وہ باہر نکلتی ہوئی بولی تھی، اور یقین کرے میں روز آپ پر ایک احسان کر کے آپ کی یہ خوبصورت مہربانی سمیٹتا رہوں گا اینجل۔ وہ مسکرا کر بولتا، کافی کا مگ اپنے لبوں سے لگا چکا تھا۔ اگر باتیں ہو گئی ہوں تو جلدی سے اپنے روم میں جاؤ، اندر آئس اکیلا ہے۔ وہ گردن موڑ کر اسے گھورتے ہوئے آگے بڑھ گیا تھی۔ اس نے گھورنے کے انداز پر عادی زور سے ہنس پڑا تھا، اور پھر چونک کر حیرت سے اپنے چہرے پر ہاتھ پھیرا تھا، کیونکہ آج پورے 2 سالوں بعد وہ اس طرح کھل کر ہنسا تھا۔ فرمان درانی، شہریار افندی، زاویہ شاہ اور ریحان شاہ کے سوا ان کی بیویاں اور بچے سب بھی ہاسپٹل میں فہیم کے روم میں جمع تھے۔ فہیم کو سر پر 3-4 جگہ پر گہری چوٹ آئی تھی، جن پر اسٹچز دیے گئے تھے۔ سر مکمل پٹی میں جکڑا ہوا تھا، چہرے پر بھی کافی سوجن تھی، جسم کے مختلف حصے کمر، سینے، بازو پر گہرے زخم تھے۔ پسلیوں میں بھی چوٹ لگی تھی، یعنی کہ فہیم زیادہ ہی ٹوٹ پھوٹ ضرور گیا تھا، مگر کوئی سیریس انجری نہیں ہوئی تھی۔ ہڈیاں بھی سب سلامت تھی۔ پھر بھی زینب بیٹے کو دیکھ کر بس روئے ہی جا رہی تھی۔ میرے بچے کو کس کی بری طرح مارا ہے ظالموں نے، پورا منہ سوج رہا ہے، سر پر اتنی گہری چوٹ آئی ہے، اللہ کرے وہ بھی ایسے لنگڑے لولے ہو کر بستر پر پڑ جائیں۔ اور فہیم کے چہرے پر ہاتھ پھیرتے فاطمہ بہت ہی جذباتی سی ہو کے بول رہی تھی کہ روحان نے انہیں کاندھوں سے تھام لیا تھا۔ مما فکر کی کوئی بات نہیں ہے، فہیم صحیح ہے، بہت ہی ڈھیر چمڑی ہے اس کی، کچھ نہیں ہوا۔ اور پھوپھو آپ بھی فکر نہ کریں، یہ ٹھیک ہے، 1-2 ہفتے تک بلا چنگا ہو جائے گا۔ روحان نے فہیم کے سرانے بیٹھی فاطمہ کے ساتھ زینب کو بھی تسلی دی تھی، اور خود آگے بڑھ کر فہیم کے شانے پر ایک تھپڑ جوڑ دیا تھا، اور فہیم زور سے آ کر کے چیخ پڑا تھا۔ نوٹنکی! روحان نے گھڑ کر فہیم کو دیکھا تھا، اور فہیم بھی اسے ویسے ہی گھور رہا تھا۔ نہ کرو روحان، میرے بچے کے ویسے ہی اتنی چوٹ لگی ہے بیٹا۔ روحان کے تھپڑ مارتے ہی زینب روحان سی آواز میں بولی تھی۔ وہ فہیم کے سرانے بیٹھی بیٹے کو زخمی دے کر بہت ہی زد و رنج ہو رہے تھے، اور فہیم کے زخمی سر پر دھیرے دھیرے ہاتھ پھیرتے ہوئے اسے بار بار پیار کر رہے تھے۔ ماما جان، میں ٹھیک ہوں، اب پلیز روئے مت۔ فہیم ماں کا ہاتھ تھام کر چومتا ہوا بولا تھا، جبکہ ریحان شاہ، زاویہ شاہ، فرمان درانی اور شہریار صاحب اپنی بیوی کے پیچھے کھڑے کب سے اپنی باری کا انتظار کر رہے تھے۔ مہوش افندی بھی عائزہ کی کال سن کر ہاسپٹل چلی آئی تھی، اور فہیم کے بیڈ کے سائڈ کھڑی اس کی خیر خیریت دریافت کر رہی تھی۔ ان کے سوا گھر کی باقی عورتیں بھی باری باری آ کے فہیم کی خیریت پوچھتی اسے گھیر کر بیٹھی جا رہی تھی۔ رکیم، حالب اور عادی بھی خاموشی سے ایک طرف کھڑے اپنی باری کا انتظار کرتے۔ فرمان، روشان، ہاشم، فہد، رحم بھی تینوں بھائی اس کے ایک کونے میں کھڑے تھے۔ ان کے گھر کی جذباتی عورتیں جگہ خالی کرتی تو ان کا نمبر آتا۔ پھر کچھ ہی دیر میں ہادی ایک ڈاکٹر کے ساتھ ہی روم میں داخل ہوا تھا، اور سب اس کو اس طرح فہیم کے گرد جمع دیکھ کر گھبرا گیا تھا۔ اتنے لوگ! او خدایا! ماما، فاطمہ چچی، پھپھو، مہوش چچی، عائزہ، عنایہ بابی، حور، مانور بابی، آپ سب لوگوں نے یہاں پر بھیڑ کیوں لگائی ہوئی ہے؟ یا اللہ، یہ شاہ ہاؤس نہیں ہے، میرا ہاسپٹل ہے۔ آپ لوگ پلیز روم خالی کریں اور گھر جائیں۔ فہیم کا خیال رکھنے کو یہاں پر اتنے ڈاکٹر ہیں، میں ہوں، روحان ہے، انابیہ ہے، آپ سب لوگ فوراً سے بیشتر گھر جائیں۔ پھوپھا جان، ڈیڈ، چاچو، یار آپ سمجھائیں نا۔ ہلدی نے پورے خاندان کو روم میں جمع دیکھا حقیقتاً اپنا سر پیٹ لیا تھا۔ کب سے سمجھا تو رہے ہیں یار، یہ لوگ یہاں سے ہلنے کو تیار ہی نہیں ہو رہی۔ ریحان صاحب بے بسی سے بولتے، میں کہیں نہیں جاؤں گی ہادی، یہاں سے میں فہیم کے پاس رہوں گی بس۔ زینب قطعیت سے بولی تھی، اور فرمان صاحب نے تعصب سے نفی میں سر ہلایا تھا۔ زینب، وہ ٹھیک ہے، اب یہاں رک کر کیا کریں گے، اس کا علاج تو کر نہیں سکتی نا، الٹا رو رو کر بات اسے پریشان کریں گے اور اپنا بی پی ہائی کر لیں گے، اس لیے آپ گھر جائیں۔ اب فرمان صاحب جھنجھلاتے ہوئے بولے تھے، ہاں زینب بیٹا، گھر جاؤ تسی ساڑے۔ ریحا، زینب کو گھر لے کر جائے۔ فاطمہ، مہوش، آپ لوگ بھی چلو اب۔ عائزہ پتر، ہور، سب باہر چلو، شاباش۔ زاویہ صاحب زینب کا ہاتھ پکڑ کر فہیم کے پاس سے کھڑا کرتے ہوئے بولے تھے، بھائی مگر زینب نے کہنا چاہا تھا، لیکن تبھی فرمان صاحب نے زاویہ شاہ کے ہاتھ سے زینب کا ہاتھ جھٹکے سے چھڑایا تھا، اور چنبٹنے کے انداز میں ان کا ہاتھ پکڑ کر کھینچتے ہوئے باہر نکلتے چلے گئے تھے۔ ان کے باہر جاتے ریحان شاہ نے بھی جھک کر دربارنوں کی طرح ہاتھ کے اشارے سے فاطمہ کو باہر کا اشارہ دکھایا تھا، جس پر فاطمہ انہیں آنکھیں دکھاتے ہوئے حور کا ہاتھ پکڑ کر باہر نکل گئی تھی۔ شہریار افندی نے گلہ کھنکارتے مہوش کو دور سے ٹاٹا کر دیا تھا، تبھی مہوش عائزہ کو باہر آنے کا اشارہ کرتی پیر پٹک کر باہر چلی گئی تھی۔ تسی بھی خود جاؤ گے یا میں چھڑ کے رہوں؟ زاویہ شاہ ریحا کو دیکھتے بولے تھے، جو اب بھی فہیم کو دکھی نظر سے دیکھ رہے تھے۔ شوہر کے ٹوکنے پر وہ چونک کر ان کو دیکھنے لگی تھی۔ جا رہی ہوں بس۔ ہادی، روحان، تم لوگ میرے بچے کا دھیان رکھنا، نہ جانے کس کم بخت کے ہاتھ ٹوٹے تھے
خدا کر کے اسے بھی کوئی اسی طرح مارے، ایک ماں کی بددعا ہے یہ، ریحا نے روتے ہوئے کہا تھا اور فہیم کو پیار کر کے نمناک نظروں سے دیکھتے ہوئے عنایہ کے ساتھ ہی باہر نکل گئی تھی۔ ان کے جاتے ہی شہریار صاحب، ریحان شاہ اور زاویہ شاہ بھی تعصب سے ساتھ لاتے ان کے پیچھے چلے گئے تھے۔ وہ ان سب کو گھر چھوڑنے گئے تھے۔ اب روم خالی سا ہو گیا تھا اور بس وہ سب بھائی اندر آ گئے تھے۔ ہادی جو روم میں سب گھر والوں کو دیکھ کر اپنے ساتھ آئے ڈاکٹر کو باہر بھیج چکا تھا، اس نے سب کے جاتے ہی بے ساتا سکون کا سانس لیا تھا۔ ہادی ذرا اس بیڈ کو سر سے اونچا تو کریں، فہیم دی لائن کے روح روشن کا دیدار تو کرائیں۔ عادی نے آگے بڑھتے شرارت سے عادی سے کہا تھا اور عادی نے اسباب میں سر ہلا کر فوراً پینٹی کی طرف لگے ہوئے ہینڈل کو گھما کر فہیم کا بیڈ اونچا کر دیا تھا۔ تو مسٹر لائن بتانا پسند کریں گے کہ اچانک کن لڑکھڑوں نے حملہ کر دیا تھا؟ عادی نے زور سے فہیم کی ٹانگ پر ہاتھ مارتے ہوئے پوچھا۔ سالے کمینے، پہلے ہی ٹوٹی پڑی ہے نہ مار، فہیم کراتے ہوئے بولا تھا۔ مگر فہیم بیٹا، کون اتنا توڑ پھوڑ گیا تجھے، وہ بھی اتنی آسانی سے؟ ہاشم فہیم کے سرانے کھڑا ہوا، اس کے کاندھے پر ہاتھ پھیرتا ہوا اس کے پاس ہی بیڈ پر ٹک گیا تھا۔ بس بھائی، وہ نصیب میں لکھی تھی چوٹ، کیسے کر سکتے ہیں؟ کیا کر سکتے ہیں؟ فہیم کثر نفسی سے کام لیتا ہوا بولا تھا۔ فرحان اور فہد بھی اس کے پاس آ کر کھڑے ہو گئے تھے۔ مگر پھر بھی تم نے دیکھا تو ہوگا نا کس نے تم پر اٹیک کیا، کون لوگ تھے اور حملے کی وجہ کیا تھی؟ کیا ان لوگوں سے کوئی دشمنی تھی تمہاری؟ روشان نے سنجیدگی سے پوچھا تھا۔ وہ روشان بھائی، وہ انجان لوگ تھے، پتہ نہیں شاید کسی اور کے مغلاتے میں مجھے مار گئے۔ فہیم آنکھیں چراتا ہوا بولا۔ نہ نہ نہ، آنکھیں مت چرا، بول دے صاف بول دے اب تو کہ اس چکوٹھے کو کسی اور نے نہیں بلکہ اپنی شیر کی شیرنی نے بگاڑا ہے۔ رکیم دانتوں کی نمائش کرتا بولا تھا اور رکیم کی بات سنتے سب نے چونک اس کو دیکھا تھا، جبکہ فہیم نے آنکھوں میں اسے چپ رہنے کی وارننگ دی تھی۔ اسے ایسے مت گور، وہ سچ کہہ رہا ہے، یہ بات یہاں پر موجود ہر شخص جانتا ہے کہ تجھے یوں ہی اچانک کوئی بھی دھو کر نہیں جا سکتا۔ تم مار کھانے والی شے ہے بھی نہیں۔ یہ بتا، یہ اٹیک عائشہ نے کس وجہ سے کیا ہے؟ اب یہ بات حالم نے سنجیدگی سے پوچھا تھا اور عائشہ کا نام سن کر فہد اپنی جگہ سے اچھل پڑا تھا۔ باقی سب بھی حیران پریشان سے کھڑے رہ گئے تھے۔ کیا مطلب؟ یہاں شیطان کی حالت کا کیا ذکر؟ اینڈ ویٹ حالب، یہ کیا کہنا چاہتے ہیں اس لڑکی نے فہیم کی یہ حالت کیا؟ فہد حیرت سے بولا تھا۔ مجھے پورا یقین ہے فہد بھائی، یہ سب اسی نے کیا، کیونکہ یہ لاسٹ میں اسی سے ملنے گیا تھا اور وہ شیطان کی حالت توڑ پھوڑ کرنے میں ایکسپرٹ ہے۔ انسان کے بچوں کی کتے بلوں کی طرح پٹا کر دھلائی کرتی ہے، مارشل آرٹ جانتی ہے۔ حالب نے وہاں پر کھڑے اپنے بڑے بھائیوں کو بتایا تھا۔ وہ سب بھی اس کی بات سن کر اپنی بھی جگہ پر شاک رہ گئے تھے۔ کیا حالب سچ کہہ رہا ہے فہیم؟ یہ سب عائشہ نے کیا ہے؟ اس نے تمہیں مارا ہے؟ اس بار فرحان نے سنجیدگی سے پوچھا تھا، مگر فہیم لبسیے خاموشی سے بیٹھا رہا۔ یہ کچھ نہیں بتائے گا، اس کے منہ پر عشق کی ٹیپ لگی ہوئی ہے۔ آنکھوں پر عشق کی پٹی سنا ہے، منہ پر عشق کی ٹیپ بھی لگتی ہے، پہلی مرتبہ سنا ہے۔ رکیم نے حالب کو دیکھا، سوچا تھا اوکے مت بتا، لیکن اب میں اسی سے جا کر پوچھوں گا جس نے یہ سارا کھیل کھیلا ہے۔ تو نے شیرنی کر کے اسے اپنے سر پر بٹھا رکھا ہے نا، مگر میں آج تجھے اچھی طرح سے سبق سکھا کر آؤں گا۔ حالب سے وارن کرتا باہر نکلنے لگا تھا۔ تجھے میری قسم حالب، یہیں پر رک جا، تو عائشہ سے کچھ نہیں کہے گا، میں تم لوگوں کو سب بتاتا ہوں۔ حالب کو باہر نکلتا دیکھ کر فہیم طرف کا بولا تھا۔ باقی سب خاموشی سے ان دونوں کی باتیں سن رہے تھے۔ ہاں، یہ عائشہ نے کیا ہے، فہیم نے مدھم آواز میں جیسے انکشاف کیا تھا اور وہ سب ششدر رہ گئے تھے۔ واٹ؟ چی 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 چی، فہیم میرے بھائی، تیرا یہ حال ایک لڑکی نے کیا ہے؟ اوف، یہ سننے سے پہلے میرے کان بہرے کیوں نہیں ہو گئے؟ یہ میرے لیے شرم سے ڈوب مرنے کا مقام ہے۔ میرا شیر ورگا بھائی ایک لڑکی سے پٹایا، لیکن یار وہ تو کسی بھی اینگل سے جیکی چین نہیں لگتی، اور جس طرح تیری دھلائی کی گئی نا، اسے یہ صاف لگتا ہے یہ کسی پروفیشنل بندے کا کام ہے۔ کیا اسی شیطان کی حالہ نے تجھے گدوں کی طرح دھویا ہے؟ ہاشم نے حیرت سے فہیم کو دیکھتے ہوئے پوچھا تھا۔ ہاشم بھائی، اس کا نام شیطان کی حالہ نہیں عائشہ ہے، اور یہ سب عائشہ نے خود نہیں کیا بلکہ 4-5 گنڈوں سے کروایا۔ میں اسی سے ملنے گیا تھا جب کچھ لوگوں نے مجھ پر حملہ کیا تھا، لیکن عائشہ نے مجھے نہیں مارا۔ اس نے میری سپاری دی تھی کچھ چوہوں کو، جنہیں صرف 2 پنچز میں ہی میں اس وقت ڈیر کر دیتا، مگر میں نے انہیں نہیں مارا کیونکہ میں اپنا گلٹ مٹانا چاہتا تھا۔ فہیم اتنا کہہ کر خاموش ہو گیا۔ اب یہ بھی بتا دے میرے بھائی کہ ایسا کون سا گلٹ تجھے کھایا جا رہا تھا جس کے لیے تو نے اتنی بری طرح مار کھائی؟ آپ کی بار کب سے خاموش بیٹھا رہا بول اٹھا تھا، جبکہ روشان بھی مسکراتے ہوئے خاموشی سے سب سن رہا تھا۔ میں فہیم کے زبان پر اپنا جرم قبول کرتے ہوئے لڑکھڑا گئے تھے۔ بول دے میرے بکرے، قربان تو ہو ہی چکا ہے، اب کس بات کا ڈر ہے؟ ہاشم نے زور سے فہیم کے پیٹھ پر ایک دب مارتے ہوئے کہا تھا۔ بتاؤ فہیم، کیا کیا ہے تم نے؟
फरहान ने फहीम के सामने पड़े स्टूल पर बैठते संजीदगी से पूछा था। मुझे आशा पर बहुत ही गुस्सा था। उसने एक बार मुझ पर पहले भी हमला किया था, मगर मैंने नजरअंदाज कर दिया। इस हमले में खुद को गोली मारने वाली बात वो गोल कर गया था। फिर उसने मामू चांद को हालत के बारे में बता दिया था, उनके ऑफिस जाकर, जिसकी वजह से हमारे घर में इतना बड़ा हंगामा हो गया। उसने फहद भाई और डैड से भी बदतमीजी की। मैं तब भी चुप रहा, लेकिन फिर उसकी अगली हरकत ने मुझे शदीद गुस्सा दिला दिया था। मैं रूहान के साथ उसके फ्रेंड की शादी में गया था, जहां वो भी दुल्हन वालों की तरफ से शामिल थी। दुल्हन आशा की कजन थी। वहीं मैंने उसे छोटा सा मजाक किया था, मगर आशा ने सबके सामने मुझे थप्पड़ मारकर मेरा मीटर बिल्कुल घुमा कर आ दिया। तब भी उसे बदला लेने के लिए मैंने उसे किडनैप कर लिया था। जिस रात सना पर उस साइको ने हमला किया था, उसी रात मैं मैरिज हॉल से आशा को किडनैप करके अपने फ्रेंड के फादर की एक अंडर कंस्ट्रक्शन बिल्डिंग में लेकर गया था। वहां पर अपने भरोसेमंद आदमियों और 2-3 औरतों को उसकी निगरानी पर छोड़कर वापस शादी में चला गया था। मगर तभी रकीम का फोन आया कि सना पर किसी ने हमला कर दिया और मैं शादी छोड़कर हॉस्पिटल चला गया। हम सब सारी रात हॉस्पिटल में रहे। मेरा इरादा कुछ देर आशा को रात धमकाकर वापस छोड़ाने का था, मगर उसके पास वापस नहीं जा सका। अगले दिन जब मैं उसके पास पहुंचा तो वैसे बेहोश पड़ती। तब मैंने उस पर पानी फेंक उसे होश दिलाया और फिर उसके सामने शर्त रखी कि हाथ जोड़कर अपनी एक एक गलती की मुझसे माफी मांगे, तभी मैंने उसे घर छोड़कर आऊंगा। मगर उसने मेरी बात नहीं मानी और फिर फहीम इतना कहकर चुप हो गया। और फिर क्या क्या किया तूने? आदि उसे घूरते हुए पूछा था, जबकि बाकी सबकी बेचैन नजरें भी फहीम पर टिकी थी, जो अब न जाने कौन सा न्याय इंकशाफ करने वाला था। और फिर मैंने उस पर ढेर सारे चूहे के बच्चे फेंक दिए। फहीम शर्मिंदगी से सर झुकाकर आंखें मीचते हुए जल्दी से बोला था। उसके अंदर बड़े भाइयों के चेहरे देखने की हिम्मत ना थी। वो सब हैरत से शशतर बैठे उसकी सूरत देख रहे थे। राहम, जो कि बाएं तरफ वाले सोफे पर बैठा अपने फोन पर पोल खेल रहा था, हैरत की ज्यादा से उसकी उंगली स्क्रीन पर चिपक कर रह गई थी। वो बाल हट करना ही भूल गया था और राहम के पास बैठा रोशान हथेली पर चेहरा टकाए बैठा था, मगर फहीम की बार बार उसकी जो कोहनी सोफे पर सर पर टिकी थी फिसल कर नीचे हो गए थे। वो हैरत से आंखें फाड़े फहीम को देखने लगा था। आदि फहीम के पैरों की सर पर दोनों हाथ कमर पर टकाए खड़ा था, मगर फहीम की बात सुनते उसका मुंह भी हैरत से खुला रह गया था। कमर पर टिके हाथ कब नीचे गिरे उसे पता नहीं चला था, जबकि फहद, जो कि हाथी के पास ही खड़ा था, उसे फहीम के इंकशाफ पर जोर से अपने माथे पर दाएं हाथ मारकर नफी में साड़ी लाया था। फरहान फहीम के पास ही स्टूल पर बैठा था और हनको की तरह आंखें फाड़े भाई को देखने लगा था। मगर सबसे बुरा हाल हाशिम का था। उसके चेहरे पर तो बिल्कुल किसी दुख की बेचारी स्कैनर्स की हिरवन वाले सिक्सटीज की हिरवन वाले एक्सप्रेशन थे। वो समझ रहा था कि किडनैपिंग के बाद फहीम ने आशा के साथ शायद कोई छेड़छाड़ कर दी होगी, जिसका बदला आशा ने उसकी कुट लगा कर लिया था। मगर यहाँ तो खोदा पहाड़ निकला चूहे के बच्चे वाला मामला था। इन सब के चेहरे पर इतने मुजाका हेज तासरात थे कि अचानक कोई भी रूम में आता तो उनकी शक्लें देखकर हंसते हंसते लोट पोट हो जाता। फहीम ने इतनी देर की खामोशी के बाद जब डरते डरते अपनी आंख खोली तो सामने उसके तीनों कमीने जार खड़े से घूरे थे, जबकि इधर उधर खड़े और बैठे हुए उसके सारे भाई हैरत की ज्यादती से कंग टक्कर टक्कर उसकी शक्ल देख रहे थे। फिर सबसे पहले फरहान का सत्ता टूटा था। फहीम, तुमने आशा को किडनैप किया बिना मामा डैड के बारे में सोचे कि उन्हें पता चल गया तो क्या होगा। और वो एक लड़की है फहीम, जिसे पूरी रात तुमने गैर लोगों के हवाले करके रखा। तुम जानते हो ये कितना रिस्की था? क्या इस मामले में तुम इन गैर मर्द औरतों पर भरोसा कर सकते थे? अगर कोई ऊंच नीच हो जाती तो? तुमने एक बार भी न सोचा कि आशा के घर वालों के दिल पर क्या बीती होगी, कहाँ कहाँ नहीं ढूंढा होगा उन्होंने उसे। आगे वो लोग सनम की वजह से कितने परेशान हैं। फरहान को यह सब सुनकर बहुत ही गुस्सा आया था। सॉरी भाई, बस गुस्से की जाती से मेरी अकल ही सैलब हो गई थी और मुझसे यह गलती हो गई। फहीम शर्मिंदगी से बोला था। ओए, फिर क्या हुआ? उसने माफी मांगी कि नहीं? आशिम ने भी हैरत से बाहर आते हुए पूछा। नहीं ना, उसने माफी तब भी नहीं मांगी। फिर मैंने उस पर एक डिब्बा भरकर छोटे वाले काकरोच फेंके, तब जाकर उसकी अकल ठिकाने आई और उसने डर कर मुझसे माफी मांगी। फिर मैंने उसके घर छोड़ाया और इसी बात का उसने मुझसे बदला लिया, मेरी सपारी देकर। फहीम मुंह लटका कर बोला था और फिर फरहान को छोड़कर बाकी सबके जनाती के हक से पूरा रूम गूंज उठा था। यार, इससे बड़ा गधा मैंने अपनी पूरी जिंदगी में नहीं देखा। यानी ये तो हद ही हो गई, इतना बड़ा रिस्क लेकर लड़की किडनैप की, पूरी रात उसको बांध कर भी रखा और अगले दिन उसे चूहे और काकरों से डराकर ये वापस घर भी छोड़ाया। फहीम मेरा बच्चा है, मेरा बीबा बच्चा है। देख रोशान, उसकी शक्ल पर कितनी मासूमियत बरस रही है। फरहान, देख ले, जो काम तूने और फाद ने ख्वाबे भी नहीं किए, टैड के शेर ने उन्हें हकीकत में पाया तकमील तक पहुंचा दिया। वाह मेरे शेर वाह। किडनैपिंग तो हो तो ऐसी मजा आ गया।
हंस का आवाज बुलंद बोलता। हाशिम फहीम के पास से उठकर उसके पैरों के सर पर खड़ा हो गया था और मंगन अंदाज में अपना सर धरने लगा था, बिना यह देखे कि फहीम का रंग दरवाजे को देखते कितनी तेजी से बदला था। उसके हाथों के तोते कबूतर सब उड़ चुके थे, मगर हाशिम की जुबान को ब्रेक नहीं लग रहे थे। तूने आशा को किडनैप कर लिया, बदले में उसने तेरी सुपारी देकर तुझे पिटवा दिया। ओए मजा आ गया यार। तभी मैं भी कहूँ कि फहम इतनी आसानी से मार खा के कैसे आ गया। वो तो अब जाकर राज खुला कि हमारा शेर अपनी मोहब्बत के लिए खुद को महबूब के कदमों में कुर्बान करके लौटा है। ये मोहब्बत नहीं, शहादत है मेरी भाई। तुमने अपनी मोहब्बत के लिए अपना खून बहाकर खुद को शहीद आशिकों की फहरिस्त में शामिल कर लिया। तो एक आशिक ही नहीं, गाजी भी है। हाशिम जोश व जज्बात से बोलता। फहीम के उड़े हुए रंग चेहरे को देख नहीं रहा था, वो तो बस बोलता जा रहा था। तभी फहीम ने दरवाजे पर खड़े इजराइल और उनके पीछे खड़े उनके 3 साथियों के खून हवार तेवर देकर बुलंद आवाज में कलमा पढ़ना शुरू कर दिया था। उसे मौत सामने खड़ी नजर आ गए थे। उसके रंग बदलते चेहरे को आदि ने गौर से देखा था। उसकी निगाहों की मोहब्बत पर पलट कर दरवाजे की तरफ देखा था, जहाँ उन सबके वालिद मोहतरम पूरे दरवाजा चौपट खोले हुए खड़े और उनके बड़हम नजरें फहीम पर टिकी हुई थे।